Assalamu alaikum, this is Faryal Khan. Today we have pleasure of speaking with Mr. Yawar Rashid Bhatti, owner of Springfield Developers, which are also developing Heaven 20 Heights. Assalamu alaikum, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं बेटा? शुक्र लगा, ठीक ठाक हूँ मैं. So Yawar sir, please tell me about yourself. बेटा बेसिकली हम लोग कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रखते हैं Right. और लास्ट 26 ईयर्स से जो हैं इस बिज़नेस में हैं और इसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमने मोर देन 250 जो हैं लग्जरी विलाज अब तक हम लोगों ने डिलीवर किए हैं, माशाल्लाह. जो हमने डिफरेंट एरियाज़ में बनाए हैं. और इसके अलावा हमने कई कमर्शियल बिल्डिंग्स बनाई हैं DHA में. आई थिंक मोर देन 50 कमर्शियल बिल्डिंग्स अब तक हम लोग डिलीवर कर चुके हैं. So let's talk about your latest project, where it's actually located and what's the vision behind that. अच्छा, हमारा ये जो हाई राइज लेटेस्ट प्रोजेक्ट है हेवन 20 हाइट्स, ये अस्क्री 11 के अंदर है और ये इट इज़ जस्ट राइट टू मैकडोनल्ड्स. Okay. इसका जो एरिया है ये 12 कनाल एरिया है, लैंड एरिया जो है. Right. और इसमें जो कवर्ड एरिया है वो 8 लाख स्क्वायर फुट कवर्ड एरिया है. और ये टोटली जो है ये बिल्डिंग अपार्टमेंट बिल्डिंग्स हैं. ये फैमिली लिविंग के हवाले से जो है बिल्डिंग है. फैमिलीज यहाँ पर एक वेल प्लान्ड सोसाइटी है अस्क्री 11, बिल्कुल. वेल सिक्योर्ड सोसाइटी है अस्क्री 11. Mhm. और ये जो कम्युनिटी बनने जा रही है Right. ये लग्जरी लिविंग, मॉडर्न लिविंग होगी. स्ट्रेट लाइन पे दुबई तर्ज पे ये डिज़ाइन हुई बिल्डिंग, ये इंशाल्लाह ताला आगे लोगों को पसंद आएगी और लोग इधर रहना पसंद करेंगे इंशाल्लाह. Inshallah. So what kind of apartments are available? I mean, how it make different from other apartments? मैं आपको दो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगा. एक तो इसमें हमने स्टूडियो अपार्टमेंट नहीं दिया, हमने 1 बेडरूम अपार्टमेंट नहीं दिया. ये 2 बेडरूम, 3 बेडरूम, 4 बेडरूम एंड पेंट हाउसेज विद 5 बेडरूम्स. Wow, amazing. और बेडरूम के हवाले से अगर मैं आपको बताऊं तो बेडरूम्स में हमने तमाम बेडरूम्स में हम स्मार्ट सिस्टम लगा रहे हैं ताकि ये स्मार्ट सिस्टम अगर कोई ओवरसीज़ पाकिस्तानीज या ओवरसीज़ में कोई बैठा है बिल्कुल. वो अपने मोबाइल्स, अपनी लाइट्स, AC वगैरह ऑपरेट कर सकते Great, हैं. amazing. कि इसको हम कह रहे हैं कि वी आर गिविंग लग्जरी. फैमिलीज हैं, बिल्कुल. मैं इनको क्लाइंट्स नहीं कहूँगा, Family, ये yeah, हमारी definitely. फैमिलीज होंगी कि वो फैमिलीज इधर आके रहें. और जो हम कह रहे हैं अल्लाह हमें तौफीक दे Ameen. कि हम वो चीज़ उनको बना के दें और वो ये अमेनिटीज़ वगैरह जो है वो इंजॉय करें. इसकी हाइट हमने 12 फीट इसीलिए रखी कि ज़ाहिर बात है कि इसमें बीम्स भी आ जाते हैं, तो 10.5 फुट जो है वो हमारी फिनिश फ्लोर से हाइट होगी. जब आप एंटर होंगे को एक स्पेशियस फीलिंग आएगी. Yes. तो बाकी इसमें जो अमेनिटीज़ हैं वो माशाल्लाह इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का इन्फिनिटी पूल होगा जी. Mashallah. इसमें हीट एंड कूल पूल है. इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का जो है वो जिम्नेजियम है. Wow. इसमें मीटिंग रूम्स हैं, इसमें स्टीम रूम्स, सवाना, इसमें प्रेयर रूम्स, इसमें Mashallah. लाइब्रेरी, इसमें हमने किड्स प्ले एरिया. हम अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं कि हम इसको हाई एंड लिविंग जो है वो हमारे फैमिलीज़ को मिलनी चाहिए. बिल्कुल. तो हम इस पे पूरा काम कर रहे हैं. अल्लाह ताला हमारी मदद करेंगे हाँ. इंशाल्लाह. और हम कोशिश करेंगे कि हम इसको टाइम से पहले जो है वो डिलीवर करें. बिल्कुल. And what about the people who will be parking their cars? यहाँ पे पार्किंग की क्या कैपेसिटी होगी और थोड़ा जी, उसके बारे में माशाल्लाह. बताएं. अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 12 कनाल के 2 फ्लोर हैं बेसमेंट Okay. के. 300 कार की पार्किंग जो है वो सिर्फ बेसमेंट्स में ही है. Amazing. 300 कार की जो भी रेजिडेंट्स हैं उनके लिए 300 कार की पार्किंग है और 80 कार की पार्किंग जो है वो ग्राउंड फ्लोर पे अवेलेबल है ताकि जो भी कोई गेस्ट आ रहे हैं, कोई लोग मिलने के लिए आ रहे हैं, उनके शोफर्स, ड्राइवर जो हैं उनको उतारें और वो सीधा बिल्कुल. अंदर एंटर हो जाएं और वो Great. साथ ही अपनी गाड़ी जो है वो बाहर पार्किंग में पार्क कर लेंगे. Amazing. जी, So जी, that's जी, really जी. great. So which legal authorities have approved this project? अस्क्री 11 जो है ये हाउसिंग डायरेक्टरेट के अंडर आता है और ये हाउसिंग डायरेक्टरेट GHQ से अप्रूव प्रोजेक्ट है जी. Right. जी Right. Okay. And when we can expect this to be complete? जी इंशाल्लाह ये
اس کا جو ٹائم پیریڈ ہے وہ 5 ایئرز ہے، لیکن ہم پوری کوشش کریں گے کہ ہم اس کو لیس دین 5 ایئر میں کمپلیٹ کر کے تو اپنی فیملیز کا جو ہے وہ جو ہمارے اوپر انہوں نے اعتماد کیا، ان کا کانفیڈنس جو ہے وہ برقرار رکھیں ہم. بالکل یہ ہماری ٹاپ پرائرٹی ہوگی. ماشاءاللہ امیزنگ. So why investors should invest in this project and what will be the return for that? انویسٹر جو ہے وہ سب سے پہلے تو لوکیشن دیکھے گا. اس کی یہ بہت ہی سیکیور انویسٹمنٹ ہوگی. ایک تو ہماری لوکیشن ہے، دوسرا پیچھے جو ایک اتھارٹی ہے جس کا نام ہے ہاؤسنگ ڈائریکٹریٹ GHQ، تو اس کی جو عزت ہے وہ ہمارے لیے سب سے امپورٹنٹ ہے، اور اس کی رسپیکٹ کے لیے جو ہے وہ ہم اس کو ٹائم پہ پروجیکٹ کو کمپلیٹ کریں گے. اور ظاہری بات ہے لوکیشن بہت میٹر کرتی ہے. اس کی لوکیشن آؤٹ کلاس لوکیشن ہے. عسکری 11 میں یہ کارنر کا پلاٹ ہے. اس کے بالکل رائٹ سائڈ پہ جو ہے وہ فیس 5 آتا ہے. اس کے بالکل لیفٹ سائڈ پر جو ہے وہ فیس 6 آتا ہے. یہاں سے ڈولمن مال نظر آتا ہے الحمدللہ. اس کے ایک ادر سائڈ جو ہے وہ ادھر سے فیز 9 ہے، رنگ روڈ ہے. یعنی کہ اس کی لوکیشن کی وجہ سے لوگوں کو اور بہت فائدہ پہنچے گا. ان کی انویسٹمنٹ ویسے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ لوگوں کے لیے یہ کہنا کہ ان کی انویسٹمنٹ ڈبل ہو جائے گی، میں سمجھتا ہوں کہ ان کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ ڈبل سے بھی کئی گنا آنے والے سالوں میں ہو جائے گی. کوئی بھی ایسی چیز جو بھی ایک لگژری لیونگ کے لیے ہے وہ یہاں سے 5 to 10 منٹس کے دوری پر ہے. ان سب چیزوں کا فائدہ جو ہے وہ لوگوں کو ہوگا. اور میں اپنے فیملیز کو بتاتا چلوں کہ اس پروجیکٹ کا جو ایڈریس ہے وہ 97A سیکٹر B عسکری 11 لاہور کینٹ ہے. So what if market goes down and investors feel delay in their projects? How would you address those concerns? جی ظاہری بات ہے یہ انویسٹر کا سب سے جو ہے نا مین کنسرن ہوتا ہے. دیکھیں ہم نے الحمدللہ پلاٹ بھی لے لیا، ہم نے اپنے پاس سے کتنی انویسٹمنٹ بھی کر دی، ہم نے ٹیسٹ پائل بھی کر دی. آگے ہماری شورنگ پائلز اور ورکنگ پائلز کی ڈرائنگیں بن رہی ہیں. ہم نے نیکسٹ منتھ میں وہ کام بھی سٹارٹ کر دینا ہے. تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو ہمارے انویسٹرز کو کانفیڈنس دیں گی کہ یہ ہمارے پیسوں کے بغیر ہی انہوں نے بلڈنگ سٹارٹ کر دی ہے، انہوں نے ہمارے پیسوں کا ویٹ نہیں کیا. اور اگر خدا نخواستہ کہیں مارکیٹ سلو ہو جاتی ہے تو ہم نے کوئی چیز بیچ کے بلڈنگ کے اوپر نہیں لگانی کہ وہ ہماری چیز بک نہیں رہی ہے. دیکھیں ہمارے انویسٹرز کا، ہماری فیملیز کا جو پیسہ ہوگا وہ ہمارے لیے سب سے امپورٹنٹ ہے. اور انشاءاللہ تعالی تمام فیملیز کو نظر آئے گا کہ وہ پیسہ انہی کی پروجیکٹ پہ لگ رہا ہے. اور ہماری سوشل میڈیا ٹیم جو ہے وہ ایوری ویک یا ایوری 15 ڈیز کے بعد جو ہے تمام پروگریس جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ آن ایئر کرتے رہیں گے تاکہ ہماری فیملیز کو پتہ چلے کہ جو پیسے ہم دے رہے ہیں کہ کیا وہ ہمارے پروجیکٹ پہ لگ رہے ہیں. تو اس سے ان کو بھی بہت فائدہ ہوگا. نہ تو یہ ہمارے انویسٹرز ہیں نہ ہی یہ ہمارے کلائنٹس ہیں، یہ ہماری فیملیز ہوں گی جن کو ہم نے اپنے ساتھ لے کے چلنا ہے. اور ان کو ہم اس پوری کنسٹرکشن کے ساتھ لے کر چلیں گے جس سے ان کا اعتماد جو ہے وہ ہمارے پہ جو ہے کانفیڈنس جو ہے وہ قائم رہنا چاہیے. ہم ان کو تمام انفارمیشن بھی پرووائڈ کریں گے. انہوں نے آ کے کنسٹرکشن دیکھنی ہے، آفس آنا ہے تو we are available. That's really amazing, mashallah. Thank you so much for your time. Thank you so much. Thank you. جزاک اللہ.